बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबरें। मैंने आज सुबह भी आपके लिए खबर निकाली थी कि कल चीफ जस्टिस साहब ने खाने का एहतमाम किया था जिसमें 14 जजेस शरीक हुए। 14 जजेस के बाद अब 8 जजेस ने, उन 14 में से जो 8 है उन्होंने आज पहले दिन ही अदालत लगते ही अपना खड़ाक दिखा दिया है। बहुत सारे लोग तो कह रहे थे, मैं ये अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाह रहा था, बहुत सारे लोग कह रहे थे जस्टिस काजी फायज ईसा ग्रुप और हुकूमत जो है वो क्लीन बोल्ड हो गई है। लेकिन मैं सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच का जो दो टोक फैसला है वो आपको बताना चाहता हूं। जो सुप्रीम कोर्ट का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के ऊपर समात है वो आज कोई 1:45 बजे के करीब शरीक हुई, जिसमें चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब थे और सुप्रीम कोर्ट के बाकी उनके अलावा 7 और उनको मिला के 8 जजेस ने समात की। जस्टिस एजाजुल एहसन साहब थे, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब थे, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी साहब थे, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब थे, जस्टिस अजहर हसन रिजवी साहब, जस्टिस शाहिद वही साहब और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा जो थी। अब सवाल सिर्फ ये है कि क्या चीफ जस्टिस के इख्तियारात जो हैं वो कम किए जा सकते हैं, क्या उनके ऊपर कोई कदगन ली जा सकती है। अब हुकूमत को पहला झटका कैसे लगा? आप जानते हैं कि 8 रुकनी बेंच ने पिछली समात के अंदर हुकूमत को यह हुक्म दिया था कि वो अगले हुक्म तक किसी भी किस्म का इसके ऊपर अमल दरामद नहीं करेगी। आज अटॉर्नी जनरल ने फौरी तौर पे अदालत से ये इस्तदा की कि आपने जो हुक्म इम्तना जारी कर रखा है, यानी आप उस हुक्म इम्तना को वापस ले लें, ताकि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब और जस्टिस तारिक मसूद साहब जो है वो आइंदा फैसला किया करें कि किसने अज़खुद नोटिस लेना है और बेंचेस की तश्कील का मामला भी है। जिसके बाद अब अदालत ने उनकी इस इस्तदा को मुस्तरद कर दिया, जिसके ऊपर चीफ जस्टिस ने बड़े दो टोक अंदाज के अंदर कोर्ट का माइंड बताया। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि आज़ाद अदलिया और विफाक भी आइन के अहम खदोखाल में से है, एक है। यानी अगर विफाक की बात आप कर रहे हैं तो आजाद अदलिया भी उसके अंदर लिखा गया है। उन्होंने कहा देखना है कि अदलिया का जुज तब्दील हो सकता है, यानी जो आजाद अदलिया आइन जिसकी बात करता है क्या उसको तब्दील कर सकता है। अदलिया की आजादी बुनियादी हक है, यानी फंडामेंटल राइट है। अदलिया की आजादी के हवाले से ये एक मुनफरिद मुकदमा है। साथ ही उन्होंने कहा कि हम ये समझते हैं कि जो मुकदमे के फरीकैन हैं, जिसमें सियासी जमातें हैं, बार काउंसिल्स हैं, हुकूमत है, उन्होंने कहा वो संजीदा बहस की तवक्को है और बेहतरीन मुआवनत फराहम करना होगी। अब पहले मरहले के अंदर अदालत ने ये हुक्म इम्तना वाली बात मुस्तरद की। उसके बाद पाकिस्तान बार काउंसिल आ गई और पाकिस्तान बार काउंसिल ने यह कहा कि जनाब आप जो है वो बना दें, फुल कोर्ट बना दें और फुल कोर्ट के हवाले से उसके साथ जो है आप यूं करें कि जो 7 सीनियर तरीन जजेस हैं उनको शामिल करें और उसमें से जस्टिस जो मुजाहिर अली अकबर नकवी साहब हैं उनको इस बेंच से अलग कर दें। अब इस हवाले से अटॉर्नी जनरल भी वही बात कर रहे हैं, पाकिस्तान बार काउंसिल भी वही के बात कर रही है। लेकिन अदालत ने इस हवाले से इफ्तिखार चौधरी के रेफरेंस का हवाला दिया और ये कहा कि इफ्तिखार चौधरी रेफरेंस के अंदर अदालत ये तय कर चुकी है कि अगर किसी भी जज के खिलाफ कोई रेफरेंस आ जाए तो उसको काम से नहीं रोका जा सकता। चले हम जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी को छोड़ देते हैं, मैं ये जस्टिस साहब ने बात नहीं की, मैं मिसाल दे रहा हूं आपको कि काजी फायज ईसा साहब के खिलाफ भी तो रेफरेंस आया था, तो क्या उस दौरान काजी फायज ईसा साहब को बेंचेस से या सुप्रीम कोर्ट से अलग कर दिया गया था? हरगिज भी नहीं, वो केसेस की समाअत करते रहे। तो ऐसा तो नहीं इन हवाले से। अच्छा, एक और बात जो है अदालत ने कही कि ये पहली दफा है कि मुकन्नना ने आइन की खिलाफ वर्जी की है। आइन में सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक कानून साजी के हवाले से हुदूद क़ुयूद मौजूद हैं, हमने उन्हें भी देखना है। जिस पे जब ये बार बार सारे कह रहे थे कि आप हुक्म इम्तना वापस लें बेंच का, तो चीफ जस्टिस ने बड़े वाज़ेह अंदाज में कहा पहले समझा तो दें कि कानून है क्या और ये कानून आपने बढ़ाया क्यों है। फिर अटॉर्नी जनरल ने सादा लफ्जों में कहा कि अदालत बेंच बढ़ाने पे गौर करे, जिस पे चीफ जस्टिस ने कहा बेंच की तादाद कम भी की जा सकती है, फुल कोर्ट की जो इस्तदा है उसको बाद में देखा जाएगा। अब ये अदालत के ओवरऑल निकात थे जिसके अंदर उन्होंने ये बताया कि विफाकी हुकूमत या जो नेशनल असेंबली है वो अन्य व कानून साजी नहीं कर सकती, उसकी भी कुछ चीजें हैं। अब इसके बाद अदालत ने एक और लेवल के ऊपर चल के इनकी जो कहते हैं ना वो मत मार दी। वो क्या है? वो ये है कि उन्होंने ये बताया
کہ جناب علی یہ آپ نے جو پارلیمانی کمیٹی ہے اور اس کے اوپر جتنی بحث ہوئی ہے اس کا جتنا ریکارڈ ہے وہ طلب کر لیا گیا. یعنی پارلیمانی کمیٹی کے اندر کیا بحث ہوئی ہے, کیا ووٹنگ ہوئی ہے, وہاں پہ جو قانون بنانے والے ہیں ان کی رائے کیا ہے, یا وہ کیوں یہ قانون بنانا چاہتے ہیں, اور سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل 2023 پر قائمہ کمیٹی کا بحث کا ریکارڈ بھی طلب. اٹارنی جنرل کو متعلقہ ریکارڈ آئندہ سماعت سے قبل عدالت میں پیش کرنے کا حکم, اور عدالت نے سماعت اب پیر تک جو ہے وہ ملتوی کر دی ہے, اور اس کے ساتھ انہوں نے باقی سب سے, بار کونسل سے, سیاسی جماعتوں سے اس بارے میں جواب طلب کر لیا. لیکن ایک بڑا امپورٹنٹ چیزیں ہیں, کچھ چیف جسٹس نے اور بھی ریمارکس دیے, اور ظاہر ہے آٹھ رکنی بینچ جو ہے وہ وہاں پہ انہوں نے کہا سیاسی لوگ انصاف نہیں, من پسند فیصلے چاہتے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں کہ پک اینڈ چوز کرنا چاہتے ہیں اپنی مرضی کی چیزوں کے حوالے سے. اب یہ سارا کچھ کہنا تھا, اور اس چیز سے ہٹ کے انہوں نے ایک اور بات بھی کی. انہوں نے کہا کہ اگر آپ سپریم کورٹ کے ججز کی عزت نہیں کریں گے تو انصاف کی توقع نہ رکھیں. پھر انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ ظاہر ہے ایک بڑا ادارہ ہے, ہر ادارہ سپریم کورٹ کے حکم کے اوپر عمل درآمد کا پابند ہے. انہوں نے کہا سپریم کورٹ کے ججز کا جاری کیا گیا حکم سب پہ لازم ہے. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آج عدالت نے ان کی جانب سے جتنی استدعائیں کی گئی, یا پاکستان بار کونسل جو بھرپور ان کا اور حکومت کی پتہ نہیں لائن کیسے ایک ہو جاتی ہے, اس کو مسترد کر دیا. اب بڑا دو ٹوک فیصلہ ہے کہ آپ نے آئین کی خلاف ورزی کی ہے, آپ جو ہے وہ حدود و قیود ہیں, حکم امتناع ختم نہیں ہوگا. اس کے بعد جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے ہٹایا نہیں جائے گا, بلکہ آپ لے کے آئیں. اب یہ سماعت پیر کو 12:30 بجے تک ملتوی کر دی گئی ہے. اگلی خبر ذرا سن لیجئے. اگلی خبر ہے الیکشن سے متعلق. میں 2 خبریں آپ کو دوں گا, آپ اس میں سے ذرا اندازہ خود لگا لیجئے گا. پہلی خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کی جو صوبائی اسمبلیاں ہیں وہاں پہ الیکشن سے متعلق ایک اور جو رپورٹ ہے وہ سپریم کورٹ میں جمع کروا دی ہے. اور وہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی پنجاب میں 14 مئی کو انتخابات کسی بھی صورت ممکن نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ ان کو پیسے نہیں ملے, ان کو سیکیورٹی نہیں ملی. تو ظاہر ہے کہ جو ان کی تیاریاں ہیں وہ اس سے متاثر ہوئی ہیں, اور تیاریاں متاثر ہونے کی وجہ سے اب الیکشن ان کے بس کی بات نہیں ہے. اگلی خبر سنیں گے تو آپ کو اندازہ لگے گا کہ یہ کیسے سارے ایک ہی چیز کے اوپر دکھائی دے رہے ہیں. اگلی خبر یہ ہے رانا ثناءاللہ کہہ رہے ہیں کہ 14 مئی کو الیکشن کا انعقاد ممکن نہیں ہے, اسمبلیوں کو اپنی مدت پوری کرنے دیں. اب یہاں پہ سوال صرف یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو بات الیکشن کمیشن آف پاکستان کر رہا ہے وہی بات جو ہے وہ ہمارے سامنے رانا ثناءاللہ بھی کرتے نظر آ رہے ہیں. تو کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان رانا ثناءاللہ کی بات سن رہا ہے, یا رانا ثناءاللہ الیکشن کمیشن کی بات سن رہے ہیں؟ اس کا فیصلہ آپ بہتر کر سکتے ہیں. ایک اور خبر جو اب یہ اسکندر سلطان راجہ نے جو ہاتھ کھڑے کر دیے اور ہاتھ جوڑ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ ہمیں کہہ دیں کہ ہم الیکشن نہیں. اب خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان باضابطہ طور پہ یہ بتایا گیا ہے کہ اگلے ہفتے جو الیکشن سے متعلق ان کو التوا یا اس کو ملتوی یا کینسل کے حوالے سے ایک اعلامیہ جاری کرے گا. تو بھائی آپ یہ جو ہاتھ جوڑ کے آپ بتا دیں کہ آپ پی ڈی ایم جو خواہش ہے وہ پوری کرنا چاہتے ہیں. اب اگلی خبر, آج چودھریوں کا کیس کی جو سماعت تھی وہ بھی لاہور ہائی کورٹ کے اندر ہوئی, اور ان کے گھر کے اوپر جو چھاپے پڑ رہے ہیں تو گرفتاری کے خلاف حکم امتناع چاہیے تھا ان کو چودھریوں کو. تو یہاں تک تو خیر وہ نہیں ہوا, عدالت نے کہا کہ ہم کس قانون کے تحت ان کی گرفتاری روک دیں. لیکن لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب حکومت, اینٹی کرپشن اور دیگر جو متعلقہ فریقین ہیں ان سے 8 مئی تک جواب طلب کر لیا ہے. ظاہر ہے کہ انہوں نے جب ضمانت دی ہوئی تھی تو آپ یہ کریں گے تو یہ سب کچھ ہے. اچھا, جاتے جاتے جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ باقی ساری باتیں ہیں, مریم اورنگ زیب کا ایک بیان بڑا امپورٹنٹ ہے, ساری سماعت اور جو کچھ ہوا جس سے آپ کو اندازہ ہوگا. مریم اورنگ زیب کیا کہتی ہیں؟ وہ کہتی ہیں کہ پارلیمنٹ اپنے اختیارات کے تحفظ کے لیے آخری حد تک جائے گی. آئین ری رائٹ کرنا یا قانون سازی کے اختیار پہ پابندی لگانا عدلیہ کا اختیار نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے, یہ بات اٹارنی جنرل صاحب عدالت کے سامنے کر دیں, مسئلہ حل ہو جائے گا. صرف ٹویٹس کیوں کر رہے ہیں؟ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.